बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद सलमान, आप देख रहे हैं MSY ऑफिशियल। आज 11 तारीख है और बकौल PTI के एक तारीख़ी जलसा होने वाला था। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ होने वाला था क्योंकि आपने पीपल्स पार्टी को बहुत अंडर एस्टिमेट किया, बहुत ज़्यादा अंडर एस्टिमेट कर गई तहरीक इंसाफ, ख़ासकर सुहेल आफरीदी साहब। उन्होंने ये समझा कि ये हमारा जिस तरीके से इस्तकबाल किया गया है, जुम्मे वाले दिन इनको सिंधी टोपी पहनाई गई और अजरक पहनाई गई, पुरतपाक इस्तकबाल किया गया, फ्री हैंड दिया गया, जलसे की इजाज़त मांगी, दे दी और उनको कहा, बताया, समझाया गया कि भाई जो करना है करें, जो दिल चाहे करें, जहाँ दिल चाहे जाएं, जिधर रैली निकालनी है उधर रैली निकालें, लेकिन कानून को हाथ में ना लें। और इस पर मैंने कल कहा था, कल एक बात कही थी कि कानून को हाथ में ना लें। मतलब कानून, कौन सा कानून, और वो भी खासकर कराची में। चलिए KP के तो अलग मामलात हैं ना, कराची के तो इतने अलग डिफरेंट मामलात हैं कि आपकी हमारी सोच से बाला तर है। कराची पीपल्स पार्टी 74 टर्नओवर और 17-18 साल की इनकी हुकूमत, इनकी कारकर्दगी किसी से ढकी छुपी नहीं है। और ख़ास करके सियासत पीपल्स पार्टी की, वो कितने जरदारी साहब मुफाहमत के बादशाह हैं। तो उस बादशाह ने बता दिया कि भाई मैं बादशाह हूँ, था और रहूँगा, आप लोगों को घुमाना कैसे है। पंजाब में तहरीक इंसाफ के साथ जो हुआ, सुहेल आफरीदी साहब, मीना खान साहब, शफीउल्लाह जान के साथ, इन लोगों के साथ जो कुछ भी हुआ ना, वो नून लीग की बेवकूफ़ी थी। उनको पता नहीं था, उनको आइडिया नहीं है कि किस तरह, वो तो है बस मजामत वाले ना, कि वो असीत लस्सी वाले ना। उन्होंने बस ना खाना खाने दिया, ना कहीं आने दिया, ना कहीं जाने दिया। पीपल्स पार्टी ने क्या करा, पीपल्स पार्टी ने सर जोड़ के बैठे सारे के सारे चेले चपाटे पीपल्स पार्टी के। इन्होंने बोला भाई इनको जो ना रसगुल्ला दिखा के चूहा पकड़ने वाली जो एक मिसाल है ना, उस तरीके से टैकल करना है। बहुत ज़बरदस्त बूम वेलकम किया, आए बिठाए, घुमाया फिराया, खाना भी खिलाया, इधर भी लेके गए उधर भी लेके गए, फ्री हैंड दिया। हैदराबाद में जलसा करें भाई, जलसा क्या हुआ भाई, रात ही रात में पीपल्स पार्टी ने अपनी सियासत घुमा दी और वही हुआ जिससे इनसे उम्मीद थी। पीपल्स पार्टी ने कल के हैदराबाद के जलसे के बाद इन्होंने देखा कि ओहो भाई ये तो अब गाड़ी हाथ से निकलने वाली है। या शायद ये भी एक पीपल्स पार्टी की पहले से ट्रिक थी कि उन्होंने फ्री हैंड इसीलिए दिया हुआ था कि हम कराची, खासकर हैदराबाद तो चलें, वो हम ये कह सकते हैं ना कि एक छोटा सा शहर है भाई, वहाँ पे आपने 2,500-3 हज़ार आदमी जमा कर लिया, डजन मैटर, कोई बात नहीं भाई। 2,000 1,500 तो आपके पास थे, उसके बाद 1,500 तो हैदराबाद से आपके कारकुनान जमा हो गए। खैर भाई, कराची में अब इन्होंने जिस तरीके से रात से इन्होंने पकड़ धकड़ का मामला शुरू किया, रुकावटें खड़ी करी। कल रात जलसेगाह में, जिना ग्राउंड में, जिस तरीके से पुलिस ने धावा बोला, जिस तरीके से वहाँ पे गाड़ियों को तोड़ फोड़ की, जो सामान आ रहा था जलसे की तैयारी के लिए उसको रोका गया, उसको दूर भेज दिया गया, और जो कारकुनान वहाँ पे जलसे की तैयारी करवाने में मसरूफ़ थे उनको पकड़ा, मारा गया। सही है। और फिर दूसरी बात ये, कल रात 12-12:30 बजे जब सुहेल आफरीदी साहब हैदराबाद से कराची के लिए निकले, कराची और हैदराबाद का सफ़र बमुश्किल तमाम कोई 2 से ढाई घंटे का है। चलें अगर गाड़ियाँ ज़्यादा हो, प्रोटोकॉल हो, तो 3 घंटे का है। लेकिन सुहेल आफरीदी साहब सुबह 7:30-8 बजे कराची पहुँचे। क्यों? सिर्फ अपने लाओ लश्कर की वजह से नहीं, रास्ते में उन्हें जो रुकावटें, जो मुश्किलात फेस करनी पड़ी, जो रूट चेंज करने पड़े, वो किसी से ढके छुपे नहीं हैं। सुहेल आफरीदी साहब ने सुबह 7:30 बजे एक वीडियो पैगाम भी जारी किया जिस पर उन्होंने बताया कि भाई हमारी एक मुलाकात शेड्यूल थी CM सिंध के साथ, मुराद अली शाह के साथ, लेकिन वो रात गए अचानक मंसूख कर दी गई। क्यों, क्या वजह थी? मुराद अली शाह साहब को कहीं इमरजेंसी जाना था, कोई इनकी मीटिंग थी, जरदारी साहब ने बुला लिया था, बिलावल साहब ने बुला लिया था, कोई पर्सनल इशू था, कोई नहीं, बस सिर्फ एक मैसेज कन्वे करवा दिया गया कि भाई मीटिंग कैंसिल। अच्छा जी, चलें जी, कोई बात नहीं, हो गई मीटिंग कैंसिल। अब ये जो रास्ते की रुकावटें थी, इसकी क्या वजह थी? और वो भी उस जगह पे जहाँ पे कच्चे के पक्के डाकुओं का बड़ा असर है। वो जो कच्चे के पक्के डाकू हैं, वो मतलब स्टेट के लिए कोई मतलब मजाक है? किसी भी जगह को क्लियर करना, किसी भी जगह पे एक सॉलिड कार्रवाई करके उस जगह से क्राइम को ख़त्म करना। आप स्टेट हो, आप स्टेट के लिए मतलब पूरी दुनिया में ना, चले होती है मुश्किलात, होती हैं, महीने 4 महीने 6 महीने लग जाते हैं, साल भी लग जाता है। लेकिन जब एक रियासत, एक स्टेट, एक हुकूमत ये तहिया कर ले
کہ بھئی ہم نے فلاں جگہ سے جہاں پہ 10 15 20 ہزار کرمنل موجود ہیں اس اسپیسیفک ایریے میں، تو ہم نے وہاں سے اس جرائم کا خاتمہ کرنا ہے، تو وہ بمشکل تمام 6 مہینے کی کارروائی کہہ سکتے ہیں، ایک بات کہہ رہا ہوں، ہو سکتی ہے ایک مسلسل کارروائی کر کے، ایک مسلسل فورسز کی کارروائیاں ہوتے وہ کم سے کم محدود تو ہو ہی جاتا ہے نا، ختم تو ہو ہی جاتا ہے، لیکن یہ کچے کے پکے ڈاکو اتنے زبردست ہیں کہ یہ سندھ حکومت کی میں انہوں نے ناک میں رسہ ڈال کے نا ایسے کھینچا ہوا، مطلب سندھ حکومت کی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کچے کے پکے ڈاکو کو ٹریکل کیسے کرنا ہے۔ اب آپ نے جو حیدرآباد سے یہ لوگ آ رہے تھے ان کو سندھ کے کچے کے پکے کے ڈاکوؤں کے حوالے تقریباً کر دیا، وہ جس روٹ سے گزر رہے تھے، جو حالات اور معاملات تھے، وہ جو گاڑیوں سے اتر کے وہ رکاوٹیں ہٹا رہے تھے، کنٹینرز لگا دیے، ساری چیزیں، مطلب سندھ حکومت نے ایسا پیندرا بدلا، انہوں نے بتا دیا، انہوں نے پنجاب حکومت کو بھی سکھایا کہ بھائی دیکھو اگر کسی سے آپ کو اختلاف ہے نا، آپ نہیں چاہتے کہ یہ آپ کے شہر میں آئے، تو ضروری نہیں ہے کہ آپ فرنٹ پر آ کے اس کا مقابلہ کریں اور اس دنیا کو یہ دکھائیں کہ بھائی ہم نے ان کے ساتھ زیادتی کی ہے، نہیں، آپ رسگلہ دکھائیں، وہ چوہا پکڑ لیں۔ اس وقت رسگلے کا کام جو پیپلز پارٹی نے کیا وہ یہ کیا کہ ان کو ہر چیز کا فری ہینڈ دیا، بوم ویلکم کیا، اور چوہا کیا پکڑا، ان کی معاملات میں رکاوٹیں کھڑی کر دیں۔ ان کے جلسہ جو ہونے والا ہے آج کراچی میں، اب وہ اس کا بھی پتہ نہیں چل رہا کہ وہ آیا کتنا کامیاب ہوگا۔ اول تو وہ کامیاب ہونا ہی ہے، اس کو کامیاب مطلب وہ سوشل میڈیا پہ ہم دیکھیں گے تو بڑا زبردست ہوگا، لیکن اگر 50,000 افراد، ایک مثال کے طور پہ ہائپوتھیٹکلی بات کرو، اگر 50,000 افراد وہاں پہ جلسے میں پہنچنا تھا، اب وہ تقریباً 20,000 پہنچے گا۔ اگر 20,000 پہنچنا تھا تو وہ 8,000 پہنچے گا، اگر 8,000 پہنچنا تھا تو اب وہ شاید 5,000 کے قریب پہنچے گا۔ کیوں؟ کیونکہ پیپلز پارٹی کی یہی حکمت عملی تھی، پیپلز پارٹی کا یہی کام تھا کہ انہوں نے بہت آرام سے، بہت پیار سے ان کی کاٹ کیے، سب کو بتایا، سب کو دکھایا کہ بھائی دیکھیں ہماری طرف سے تو کچھ بھی نہیں ہے، ہم نے تو فری ہینڈ دیا ہے، ہم نے تو کہا کہ آپ کوئی قانون اپنے ہاتھ میں مت لیجیے گا، آپ کو جو کرنا ہے کریں، آپ نے جلسے کی اجازت مانگی، ہم نے جلسے کی اجازت دے دی، آپ نے ریلی نکالنے کے لیے، ہم نے ریلی نکالنے کے لیے شروع کر دیا، آپ نے کہا آپ کو حیدرآباد میں جلسہ کرنا ہے، ہم نے کہا اوکے بھائی حیدرآباد میں جلسہ کریں، آپ کو کراچی میں کسی سے ملاقات کی کوئی ٹینشن نہیں ہے، جب جہاں دل چاہے جس سے چاہے ملاقات کریں۔ آج تیسرا دن ہے ان کے وزٹ کا، مراد اس کے سہیل آفریدی صاحب کا، کے پی حکومت کا، کسی تاجر سے ان کی ملاقات نہیں ہونے دی، جو شیڈیول تھے وہ تاجران کی طرف سے منع ہو رہا ہے کہ بھائی وہ ابھی تھوڑا سے معاملات ہیں، ابھی مطلب یہ وہ ساری چیزیں ہیں کہ جو سامنے فرنٹ پر ہیں۔ دوسری بات یہ پیپلز پی ٹی آئی کے جب یہ کراچی پہنچے تو اس وقت ایک نیشنل چینلز پہ ان کو دکھایا گیا، بتایا گیا کہ بھائی یہ لوگ یہاں پہ پہنچ گئے ہیں اور ان کا بڑا بم ویلکم کیا گیا ہے سندھ حکومت کی طرف سے، ان کو اجرک اور ٹوپی پہنائی گئی ہے، لیکن بعد میں وہ ٹوپی اور اجرک جس طرح گھمائی گئی وہ کسی نے نہیں دکھایا، اور کیوں؟ کیونکہ اس کا منع کر دیا گیا تھا۔ اچھا دوسری بات یہ، بڑے اکثر لوگوں کا یہ کہنا ہے، وہ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے اور پیپلز پارٹی نے یہ دیکھا نا وہ بھائی یہ تو اب تو ان کا تو بڑا بم ویلکم ہو گیا ہے، سندھ میں ان کے بڑا وہ پذیرائی ہو رہی ہے، تو ہمارے ہاتھ سے گیم نکل جائے گا، ایسا نہ ہو کوئی معاملات خراب ہو جائیں۔ نہیں بھائی، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ ان کو جو فری ہینڈ دیا گیا تھا وہ اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے ہی دیے تھے، اور یہ ایک سوچی سمجھی پلاننگ تھی کہ اس طریقے سے ان کو ساری چیزیں فری ہینڈ دینی ہے تاکہ بعد میں یہ ہم سے کوئی گلہ نہ کر سکیں۔ اب یہ ان کا جلسہ ہے، گھنٹے 1.5 گھنٹے میں ان کا جلسہ شروع ہو جائے گا، اور وہ رات میرے خیال سے اب وہ گھنٹے 1.5 گھنٹے میں تو نہیں ہوگا، کیونکہ جس طریقے سے معاملات ہیں وہ لیٹ نائٹ ہی شروع ہوگا 7-8 بجے تک، لیکن یہ جلسہ کتنا کامیاب ہوتا ہے کتنا کامیاب نہیں ہوتا ہے، اس سے وہ جلسہ شروع ہونے اور ختم ہونے سے پہلے ہی اس بات کو سمجھ لینا چاہیے کہ یہ جلسہ مطلب کامیاب تو اس کو ایسے نہیں کہیں گے کہ بہت بڑا کامیاب ہو گیا، اور ہاں لیکن یہ ضرور کہیں گے کہ یہ ایک تاریخی جلسہ ہے۔ اب تاریخی میں نا آپ خے ہٹا کے اگر کاف لگا دیں تو یہ تاریخی جلسہ ضرور کہلائے گا۔